अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आज जो मैं आपको नुस्खा देने वाला हूँ ना, वो बहुत ही अक्सीरी नुस्खा है। आज मैं आपको सनखे का कुश्ता बनाना सिखाऊंगा। ये जो नुस्खा है, इसके फ़ायदे जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा हैं। जो मेरे हकीम दोस्त हैं, जिनको पता है कि सनखिया सुंबल फार क्या होता है और ये किस तरह काम करता है, उनको तो मुझे इसके फ़ायदे बताने की ज़रूरत ही नहीं है। वो तो देख कर ही पहचान जाएंगे कि ये किस तरह का नुस्खा या कुश्ता बन रहा है। तो जो इसके मोटे मोटे चंद फ़ायदे हैं वो मैं आप दोस्तों को बता देता हूँ। तो ये आला दर्जा का मुकव्वी है, भूख खूब लगाता है, इससे दूध की बहुत ज़्यादा हज़म होता है। आप एक वक्त में पाव भर घी इसके साथ खा सकते हैं और 2-3 किलो तक दूध पी सकते हैं और ये आराम से हज़म कर देगा। ये खून की पैदाइश को बहुत ज़्यादा बढ़ाता है, इससे खून ज़्यादा बढ़ता है। इससे नज़ला ज़ुकाम जो मुज़म्मन मतलब हर वक्त रहने वाला हो, किसी दवाई से ख़त्म ना होने वाला हो, दमा हो, वो इससे बिल्कुल दूर हो जाता है, दफ़ा हो जाता है इस नुस्खा से। और ये जोड़ों का दर्द, जैसे वजह मुफस्सल होता है, छोटे छोटे जोड़ों का दर्द, गंठिया, घुटनों में दर्द, उसके लिए ये बहुत ही अक्सीरी है। फालिज और लकवा पे बहुत ज़्यादा काम करता है। और इसके और भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अगर आपको किसी किस्म की भी एलर्जी हो, जिस्म पर ख़ारिश हो, फोड़े फिंसियाँ हों, तो उन तमाम अमराज के लिए ये बहुत ही अक्सीर का काम करता है। और आम जिस्मानी कमज़ोरी हो तो उसको भी ये बहुत ज़्यादा दूर करता है। जैसे जिस्म का दुबलापन, इस तरह की कोई कमज़ोरी हो तो उस पर भी ये बहुत ज़्यादा काम करता है। तो आपका टाइम ज़्यादा ना लेते हुए नुस्खा की तरफ चलते हैं कि इसको किस तरह से बनाना है। और तो सबसे पहले हमें जो चाहिए इसमें से वो चीज़ है सुंबल फार। ये सुंबल फार सफ़ेद है, सुंबल फार, इसको सनखिया भी बोलते हैं। आपने ये सुंबल फार लेनी है शुद्ध। ये मैंने आपको दिखाने के लिए रखी हुई है, बाकी मेरे पास जो शुद्ध सुंबल फार है वो पड़ी है। तो जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो आपको यही सुंबल फार दिखाता हूँ। तो आपने इसको साफ़ कर लेना है, मुसफ़ा कर लेना है। वो मैं पहले वीडियो दे चुका हूँ कि किस तरह से आपने इसको मुसफ़ा करना है, शुद्ध करना है। तो अगर आपको नहीं पता तो आप मेरे चैनल में जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो आपको सुंबल फार शुद्ध चाहिए 50 ग्राम, 5 तोले तक आप ले सकते हैं। इसमें जो सुंबल फार शुद्ध करनी है वो 2 तोले से ऊपर नहीं होगी। जो मैंने बता रखा है कि 5 लीटर गाय का घी हो, दूध हो, घी नहीं, 5 लीटर गाय का दूध हो तो उसमें 2 तोले तक हो सकती है, उससे ज़्यादा नहीं। ये नहीं हो सकता कि आपने 100 ग्राम या 200 ग्राम ली और उसको फिर 5 लीटर में शुद्ध करने लग गए, तो ऐसा नहीं, 2 तोले से ऊपर नहीं हो सकती। तो आप इसको 5 तोले तक ले सकते हैं, 50 ग्राम तक सुंबल फार को। तो इसको आपने, ये शलजम है, इसको आप अच्छी तरह से देख लें, ये आम खाने वाली सब्ज़ी है। आपने इसको एक दिन 12 घंटे के लिए इस शलजम के रस में खरल करना है। इसका रस निकाल लेना है और इसके रस में आपने 12 घंटे इसको खरल करना है। 12 घंटे खरल करके आपने इसकी एक टिक्की सी बना लेनी है, बिल्कुल गोल टिक्की बना के। तो फिर आपने इसको धूप में रख के अच्छी तरह से खुश्क कर लेना है, ये ज़रा भी गीली ना हो। फिर आपने एक और शलजम लेना है, इसको देसी ज़बान में गोंगलू भी बोलते हैं, हमारी ज़बान में। और वैसे अपने इस तरह का एक और शलजम लेना है जिसका वज़न कम अज़ कम 400 से 500 ग्राम, मतलब आधा किलो तक हो। इतना बड़ा शलजम हो जिसका वज़न आधा किलो हो, तो आपने वो लेना है। थोड़ी देर तो फिर आपने ऐसे वो जो 500 ग्राम शलजम होगा वो आपने लेना है। इस तरह से नहीं लेना, इसकी जड़ें वगैरह जो हैं वो बिल्कुल ही मोटा होगा और एक ही यहाँ से होगी जड़, इस तरह का लेना है। तो आपने उसको ऐसे काट लेना है,
ایسے جڑ کی طرف سے ایسے کاٹ لینا ہے۔ پہلے آپ نے اس کی یہ جو جڑ نکلی ہوئی ہوگی وہ کاٹ لینی ہے، وہ کاٹ کے پھر آپ نے ایسے کاٹ لینا ہے۔ ایسے کاٹ کے اس میں سے آپ نے تھوڑا سا کھڈا بنا لینا ہے جس میں وہ ہمارا سنبل فار جو کھرل کیا ہوا ہے شلجم کے پانی میں اور اس کی خشک کی ہوئی ٹکی وہ جو ہے وہ ہم نے اس میں رکھ دینی ہے۔ ایسے رکھ کے جو اوپر سے نکلا ہوگا یہ اس کا چورا وغیرہ وہ بھی اس کے اوپر دے دینا ہے، اور پھر یہ اس کے اوپر دے کے اچھی طرح سے اس کو دبا کے ڈاٹ لگا کے تو پھر آپ نے ملتانی مٹی کا لیپ کر لینا ہے۔ اچھی طرح سے ایک لیپ کر لیں بالکل کہ اس میں سے ذرا بھی گنجائش نہ ہو کہ یہ نکلے باہر یا کوئی ہوا وغیرہ اندر جا سکے۔ تو اچھی طرح سے آپ نے اس شلجم کو گل حکمت کر لینا ہے۔ بالکل ایک بار کپروٹی کر لیں پھر خشک ہو جائے گا تو پھر دوسری بار کر لیں۔ اس طرح سے آپ نے اس کو اچھی طرح سے گل حکمت کر کے اس کو دھوپ میں خشک کر لینا ہے۔ جب یہ بالکل خشک ہو جائے تو پھر آپ نے لینا ہے ایک مٹی کا برتن۔ پھر آپ نے اس طرح کا مٹی کا برتن لینا ہے، اس کو بھی اچھی طرح سے آپ نے گل حکمت کر لینا ہے۔ بالکل اس کی کپروٹی وغیرہ گل حکمت کر کے اس کو اچھی طرح سے یہ جو ہمارا شلجم ہوگا جس کا وزن کم سے کم 400 گرام اور نہیں تو 500 گرام تو ضرور ہو، آدھا کلو کے قریب، اس کو اس برتن میں ڈال کے اوپر اس کے ڈھکن لگا کے اس کو اچھی طرح سے کپڑا مٹی سے گل حکمت کر لینا ہے، اور اس کو خشک کر کے تو آپ نے دینی ہے پھر 10 کلو کی آگ۔ جب آگ بالکل ٹھنڈی ہو جائے تو صبح آپ نے اس برتن کو نکال کے دیکھنا ہے تو اس میں سے یہ جو شلجم ہوگا یہ بالکل جل جائے، اس میں جل جائے گا، اس برتن میں یہ شلجم بالکل جل کے راکھ بن جائے گا۔ تو آپ نے اس کو آہستہ سے باہر نکال لینا ہے، نکال کے اس کو توڑنا ہے۔ اس کے اندر سے سفید رنگ کا کشتہ نکلے گا سنبل فار کا جو بالکل پھولا ہوا ہوگا اور سفید رنگ کا ہوگا۔ اس کشتے کا جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیسے نکلے گا۔ یہ میں نے بنایا ہے یہ کشتہ، میں ایسے آپ کو نسخے نہیں دیتا، پہلے میں بناتا ہوں اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں، اس کو آزماتا ہوں، چیک کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ ہے کشتہ سنکھیا، ایک چاول اس کی خوراک ہے شلجم والا، یہ میں نے بنا کے رکھا ہوا ہے۔ یہ اس رنگ میں نکلے گا آپ کا، یہ جو کشتہ ہے سنبل فار یہ آپ کا اس رنگ میں نکلے گا، یہ آپ اس کا دیکھ لیں۔ تو آپ نے اس کو اس طرح سے بنانا ہے۔ اب آگے اس کی خوراک، تو آپ نے اس کی جو خوراک لینی ہے وہ ہے ایک چاول آپ اس کی خوراک لیں، اور دودھ گھی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں کیونکہ یہ بالکل گرم خشک ہے۔ یہ جو سنبل فار ہے یہ گرم خشک چیز ہوتی ہے، اور آپ اپنے حکیم کے مشورے سے یا کسی کی بھی اگر آپ کو اپنی سمجھ ہے تو آپ اپنی سمجھ کے مطابق کسی بھی بدرکے سے، اگر کسی کو دمے کا مسئلہ ہے تو وہ اس کو اس بدرکے سے دیں جس سے مطلب جس بدرگے سے، اگر آپ کو مردانہ طاقت کی کمزوری ہے تو پھر مکھن ملائی سے یا اس طرح سے، جیسے بھی ایک سمجھدار حکیم اس کو ہر بدرگے سے دے سکتا ہے۔ تو اس کے فائدے جو ہیں وہ یہ اعلیٰ درجہ کا مقوی با ہے، بھوک خوب لگاتا ہے، دودھ گھی تو اس سے بہت زیادہ ہضم ہوتا ہے، اور جسمانی کمزوری کو بالکل دور کرتا ہے۔ اگر جسم میں کسی طرح کی بھی خارش ہو، الرجی ہو، اس کو بالکل ختم کر دیتا ہے، 6-7 خوراکوں میں ہی ختم کر دیتا ہے، جس طرح کی بھی خارش اور الرجی ہو، اور دردوں کے لیے، لکوہ کے لیے، فالج کے لیے، یہ سب کے لیے ایک اکسیر بن گیا ہے اور بہت ہی آسانی سے بننے والا ہے۔ آپ نے اس کی مقدار خوراک آدھا چاول سے 1 چاول تک مکھن ملائی میں رکھ کر کھلائیں اور اوپر سے دودھ پلائیں۔ مریض کو مکھن، گھی اور دودھ مطلب جتنا وہ ہضم کر سکے آپ اتنا اس کو دیں، اس کو ہضم ہو جائے گا۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیا کریں، اور کمنٹس ضرور کیا کریں۔ تو بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔